बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पार्ट 28 में खुश आमदीद। लास्ट पार्ट में आपको बताया गया कि कैसे काबे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुल्म करने शुरू किए और उनकी बेहुरमती शुरू की। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में लाजमी दीजिएगा। यह हमारी इस्लामी स्टोरीज हैं, इनको लाजमी सुने क्योंकि इनको सुनकर हमारी याद ताजा होती है और आने वाली नस्लों को भी जरूर सुनाइएगा। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अबू जहल ने एकदम आगे बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े पकड़ने की कोशिश की। मैंने आगे बढ़कर एक घूंसा इसके सीने पर मारा, इससे वो जमीन पर गिर पड़ा। दूसरी तरफ अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उम्मिया बिन खलफ को धकेला। तीसरी तरफ खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अतबा बिन अबी मुईत को धकेला। आखिर ये लोग आपके पास से हट गए। इस वक्त आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम तुम लोग इस वक्त तक नहीं मरोगे जब तक अल्लाह की तरफ से इसकी सजा नहीं भुगत लोगे। हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, ये अल्फाज सुनकर इन तीनों में से एक भी ऐसा नहीं था जो खौफ की वजह से कांपने न लगा हो। फिर आपने इरशाद फरमाया, तुम लोग अपने नबी के लिए बहुत बुरे साबित हुए। ये फरमाने के बाद आप अपने घर की तरफ लौट गए। हम आपके पीछे पीछे चले। जब आप अपने दरवाजे पर पहुंचे तो अचानक हमारी तरफ मुड़े और फरमाया, तुम लोग गम ना करो, अल्लाह ताला खुद अपने दीन को फैलाने वाला, अपने कलमे को पूरे करने वाला और अपने नबी की मदद करने वाला है। इन लोगों को अल्लाह बहुत जल्द तुम्हारे हाथों जिबा करवाएगा। इसके बाद हम भी अपने अपने घरों को चले गए और फिर अल्लाह की कसम गज़वा बदर के दिन अल्लाह ताला ने इन लोगों को हमारे हाथों जिबा कराया। एक रोज ऐसा हुआ कि आप खाना काबा का तवाफ कर रहे थे। ऐसे में अकबा बिन अबी मुईत वहां आ गया। इसने अपनी चादर उतारकर आपकी गर्दन में डाली और इसको बल देने लगा। इस तरह आपका गला घुटने लगा। अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दौड़ कर आए और इसे कंधे से पकड़कर धकेला। साथ ही उन्होंने फरमाया, क्या तुम इस शख्स को कत्ल करना चाहते हो जो ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है और जो तुम्हारे रब की तरफ से खुली निशानियां लेकर आया है। बुखारी की एक हदीस के मुताबिक हजरत उर्वा इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि मैंने एक मर्तबा हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा, मुझे बताइए मुशरिकीन की तरफ से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सबसे ज्यादा बदतरीन और सख्त तरीन सलूक किसने किया था। जवाब में हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, एक मर्तबा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में नमाज अदा फरमा रहे थे कि अकबा बिन अबी मुईत आया। इसने आपकी गर्दन में कपड़ा डालकर इससे पूरी कुव्वत से आपका गला घोंटा। इस वक्त हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने इसे धकेल कर हटाया। यह कौल हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह अन्हु का है। उन्होंने यही सबसे सख्त बर्ताव देखा होगा, वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इससे कहीं ज्यादा सख्त बर्ताव किया गया। फिर जब मुसलमानों की तादाद 38 हो गई तो हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने आपसे अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, मस्जिदुल हराम में तशरीफ ले चलिए ताकि हम वहां नमाज अदा कर सकें। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अबू बकर अभी हमारी तादाद थोड़ी है। अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने फिर उसी ख्वाहिश का इजहार किया। आखिर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तमाम सहाबा के साथ मस्जिदुल हराम में पहुंच गए। हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने खड़े होकर खुतबा दिया, लोगों को कलमा पढ़ लेने की दावत दी। इसी तरह हजरत अबू बकर सद्दीक सबसे पहले शख्स हैं जिन्होंने मजमे में खड़े होकर इस तरह तबलीग फरमाई। इस खुतबे के जवाब में मुशरिकीन मक्का हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु और दूसरे मुसलमानों पर टूट पड़े और इन्हें मारने लगे। हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को तो उन्होंने सबसे ज्यादा मारा पीटा, मार पीट कर इंतहा कर गए। अकबा तो इन्हें अपने जूतों से मार रहा था, इसमें दोहरा तला लगा हुआ था। इसने हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के चेहरे पर इन जूतों से इतनी ज़रबे लगाई कि चेहरा लहूलुहान हो गया। ऐसे में हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के कबीले बनु तमीम के लोग वहां पहुंच गए। उन्हें देखते ही मुशरिकीन ने हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को छोड़ दिया। इन लोगों ने हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को एक कपड़े पर लिटाया और बेहोशी की हालत में घर ले आए। इन सबको यकीन हो चुका था कि अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु आज जिंदा नहीं बचेंगे। इसके बाद बनु तमीम के लोग वापस हरम आए। उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम अगर अबू बकर मर गए तो हम अकबा को कत्ल कर देंगे।
یہ لوگ پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے. انہوں نے اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد نے ان سے بار بار بات کرنے کی کوشش کی، لیکن آپ بالکل بے ہوش تھے. آخر شام کے وقت کہیں جا کر آپ کو ہوش آیا اور بولنے کے قابل ہوئے. انہوں نے سب سے پہلے یہ پوچھا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ گھر میں موجود افراد نے ان کی اس بات کا کوئی جواب نہ دیا. ادھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار اپنا سوال دہرا رہے تھے. آخر ان کی والدہ نے کہا، اللہ کی قسم ہمیں تمہارے دوست کے بارے میں کچھ معلوم نہیں. یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اچھا تو پھر ام جمیل بنت خطاب کے پاس جائیں، ان سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا حال دریافت کر کے مجھے بتائیں. ام جمیل حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن تھی. وہ اسلام قبول کر چکی تھی لیکن ابھی تک اپنے اسلام کو چھپائے ہوئے تھی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ان کے پاس پہنچی. انہوں نے ام جمیل سے کہا، ابو بکر محمد بن عبداللہ کی خیریت پوچھتے ہیں. ام جمیل چونکہ اپنے بھائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ڈرتی تھی تو ابھی تک ایمان نہیں لائے تھے، اس لیے انہوں نے کہا میں نہیں جانتی. ساتھ ہی وہ بولیں، کیا آپ مجھے اپنے ساتھ لے جانا چاہتی ہیں؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ نے فوراً کہا ہاں. اب یہ دونوں وہاں سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں. ام جمیل نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زخموں سے چور دیکھا تو چیخ پڑی، جن لوگوں نے تمہارے ساتھ یہ سلوک کیا ہے وہ یقیناً فاسق اور بدترین لوگ ہیں. مجھے یقین ہے اللہ تعالیٰ ان سے آپ کا بدلہ لے گا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ ام جمیل ایسے لوگوں کے سامنے بات کرتے ہوئے ڈرتی تھی، وہ ابھی ایمان نہیں لائے تھے. چنانچہ وہ بولی، یہاں آپ کی والدہ موجود ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً بولے، ان کی طرف سے بے فکر رہیں، یہ آپ کا راز ظاہر نہیں کریں گی. ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیریت سے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کہاں ہیں؟ ام جمیل نے فرمایا، دارالارقم میں ہے. یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، اللہ کی قسم میں اس وقت تک نہ کچھ کھاؤں گا نہ پیوں گا جب تک کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مل نہ لوں. ان دونوں نے کچھ دیر انتظار کیا تاکہ باہر سکون ہو جائے. آخر یہ دونوں انہیں سہارا دے کر لے چلی اور دارالارقم پہنچ گئیں. یوں ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حالت دیکھی تو آپ کو بے حد صدمہ ہوا. آپ نے آگے بڑھ کر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گلے سے لگا لیا، انہیں بوسہ دیا. باقی مسلمانوں نے بھی انہیں گلے سے لگایا اور بوسہ دیا. پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، آپ پر میرے ماں باپ قربان ہو. اے اللہ کے رسول، مجھے کچھ تو نہیں ہوا سوائے اس کے کہ میرے چہرے پر چوٹیں آئی ہیں. یہ میری والدہ میرے ساتھ آئی ہیں، ممکن ہے اللہ تعالیٰ آپ کے طفیل انہیں جہنم کی آگ سے بچا لے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی والدہ کے لیے دعا فرمائی، پھر انہیں اسلام کی دعوت دی. وہ اسی وقت ایمان لے آئیں، جس سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمام صحابہ کو بے حد خوشی ہوئی. ایک روز صحابہ اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع تھے. ایسے میں کسی نے کہا، اللہ کی قسم قریش نے آج تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور کی زبان سے بلند آواز میں قرآن نہیں سنا، اس لیے تم میں سے کون ہے جو ان کے سامنے بلند آواز میں قرآن پڑھے؟ یہ سن کر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بول اٹھے، میں ان کے سامنے بلند آواز میں قرآن پڑھوں گا. نیکسٹ پارٹ آپ کی خدمت میں انشاءاللہ دوبارہ پیش کریں گے. اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا.